अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और प्रोग्राम में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज फिर बात करेंगे वही तहरीक अदम एतमाद का मामला। हुकूमत जाती दिख रही है, लेकिन मान नहीं रही। रोज़ एक नई बात होती है, नया बहरान जन्म लेता है। और आज तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मामलात को बंद गली गली की जानिब ले जाया जा रहा है। तकरीबन बंद गली में पहुंच गए हैं मामलात। और ख़तरात के साए मुहीब होते जा रहे हैं, बढ़ रहे हैं, ख़तरात बढ़ रहे हैं। लेकिन अब क्या करें? जो मकाबरीन हैं, जिनको इस मामले को पूरे बहुत सोबर अंदाज में हल करना चाहिए था, उनको ये समझ में नहीं आ रही। और आज फिर अदारों को भी घसीटा गया, और लेकिन अपनी ही बात चीज़ों के हवाले से सवालात भी उठा दिए गए। जी हाँ नाज़रीन, बात हो रही है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इंटरव्यू की। उस हवाले से कुछ बात करेंगे, फिर इस दरमियान में कुछ खबरें हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। बात का आगाज़ कर लेते हैं वैसे पंजाब के हवाले से। आज गवर्नमेंट ने एक बहुत स्मार्ट मूव चली। हुकूमत ने पंजाब असम्बली का इजलास कल बुला लिया। यानी परसों वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद होनी है। और परवेज़ इलाही पंजाब में अपनी, चूँकि वो नामज़द हो चुके थे, वो लॉबिंग कर रहे हैं, कर रहे हैं। आज उन्होंने पीटीआई का जो शीना ग्रुप है, उसके साथ मामला तय कर लिए। और वो ग्रुप परवेज़ इलाही की हिमायत का ऐलान करेगा, हिमायत करेगा, ऐलान उसने कर दिया है। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि हुनूस दिल्ली दूरस्त। जहांगीर तरीन ग्रुप ने परवेज़ इलाही का साथ देने से इनकार कर दिया है, मुस्लिम लीग नून तो दे ही नहीं। फिर अलीम खान ग्रुप ने परवेज़ इलाही का साथ देने से इनकार किया है, ये भी एक मामला है। और फिर हमजा शहबाज शरीफ को, जिनके मैनेजमेंट स्किल्स बहुत अच्छे हैं, पंजाब में अगर आप देखें तो जहाँ जो पॉलिटिकल मैनेजमेंट हमजा शहबाज शरीफ ने की, वो मुस्लिम लीग नून को हमेशा उससे फ़ायदा दिया। और जहाँ जहाँ मरीम नवाज शरीफ साहिबा गई, वहाँ पब्लिक सपोर्ट तो बहुत आई, लेकिन जो उसके नीचे एक पॉलिटिकल मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है, वो ना होने के बायस कुछ नुकसान भी हुआ। बहरहाल, अब से यूँ समझिए कि कुछ देर पहले जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, शहबाज शरीफ साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी, ये मौजूद थे कमर ज़बान कायरा के एक डिनर में, जो यहाँ इस्लामाबाद में एक मकामी बैंक्वेट हॉल में दिया गया। और वहाँ इन तीनों की मुलाकात हुई। और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने शहबाज शरीफ साहब को ये कहा कि हमजा शहबाज की बात करने पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तैयार है। आज सुबह, माफ़ कीजिएगा, गुज़िश्ता सुबह मुस्लिम लीग नून ने ऐलान किया था कि वो चाहती है कि हमजा शहबाज को वज़ीर आला पंजाब बनाया जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस हवाले से मुशावरत की। दिन में पीपल्स पार्टी की जो कोर कमेटी है उसका इजलास हुआ, फिर पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। आसिफ अली जरदारी ने उसमें ये कहा, कोर का पार्लिमानी कमेटी जो पंजाब की है उसमें, कि हमें मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट की हिमायत करनी है, चाहे वो हमजा शहबाज हो या कोई और हो। मेरी इतला ये है कि हमजा शहबाज आसिफ अली जरदारी के ही उम्मीदवार थे, क्योंकि लंदन से जो इतलात आ रही हैं उसमें यह बताया गया था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की ये ख्वाहिश थी कि अबूरी मुद्दत का एक तरह से है, बहुत कम मुद्दत के लिए है, तो ख्वाजा साद रफ़ीक के भाई सलमान रफ़ीक साहब को वज़ीर आला का उम्मीदवार नामज़द कर दिया जाए। लेकिन उनकी पार्टी के अंदर वो सपोर्ट बेस नहीं है जो हमजा शहबाज शरीफ की है। तो इसलिए मुनासिब समझा गया कि हमजा शहबाज शरीफ को लाया जाए सामने, ताकि वो परवेज़ इलाही को टफ टाइम दे सके और जीतने की पोजीशन में आ सके। तो परवेज़ इलाही के लिए हुनूस दिल्ली दूरस्त वाली बात है। मुझे लगता है कि कल जो है वो हुकूमती मूव जो है स्मार्ट होने के बावजूद नाकाम हो सकती है, क्योंकि एक तो अभी तक शेड्यूल नहीं आया, सिर्फ कागजात नामजदगी वसूल किए गए हैं। फिर उस पर एक और ख़ास बात है। ख़ास बात यह है कि जो इस्तीफ़ा है बुज़दार साहब का, उससे एक आइनी बहरान जन्म ले सकता है। मुस्लिम लीग नून कल किसी अदालत का दरवाज़ा भी खटखटा सकती है, बल्कि आज खटखटा सकती है। वो ये है कि जो वज़ीर आला बुज़दार हैं वो वज़ीर आला तो रहे, लेकिन उनको ये नहीं पता कि वज़ीर आला ने इस्तीफ़ा गवर्नर को भेजना होता है और गवर्नर ही को एड्रेस करना होता है। बुज़दार साहब ने अपना इस्तीफ़ा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को एड्रेस किया, जो पार्टी के सरबराह हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, लेकिन आइनी तौर पर वो पंजाब के सरबराह नहीं हैं और इस्तीफ़ा वो वसूल नहीं कर सकते। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसके ऊपर अपने कमेंट लिख कर गवर्नर पंजाब के नाम के इसको एक्सेप्ट कर लें, उनको भिजवा दिया।
اب آئینی اور قانونی طور پر یہ غلط ہے. اگر مسلم لیگ نون کل عدالت میں چلی جاتی ہے تو چونکہ یہ ایوان کا معاملہ نہیں ہے، باہر کا معاملہ ہے، تو پھر معاملہ اور ہو سکتے ہیں، اور مسلم لیگ نون کو کچھ ٹائم مل سکتا ہے پی ٹی آئی میں مزید نقب لگانے کے لیے. ناظرین، اب آتے ہیں دوسرے معاملے کی جانب. آج وزیر اعظم صاحب نے انٹرویو دیا اے آر وائی کے ارشد شریف کو، اور اس انٹرویو میں انہوں نے یہ بتایا، انہوں نے ایک سوال کے جواب میں بتایا کہ اسٹیبلشمنٹ نے انہیں 3 راستے دیے تھے. نمبر 1 استعفیٰ دے دوں، نمبر 2 تحریک عدم اعتماد کا سامنا کروں، اور نمبر 3 اگلی الیکشنز کال کر دوں. تو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ میں تو لڑوں گا، میں استعفیٰ نہیں دوں گا، کیونکہ جو پرائم منسٹر کی گفتگو تھی اس کا لب لباب یہ ہے کہ استعفیٰ دینا میری توہین ہے، حد تک ہے، اس لیے میں استعفیٰ نہیں دوں گا، لڑ کر جو ہے وہ سیٹ کو لے جائے تو لے جائے. ابھی یہ انٹرویو ختم ہی ہوا تو میں نے فوری طور پر جو اسٹیبلشمنٹ میں ہمارے ذرائع ہیں، عسکری ذرائع، ظاہر سی بات ہے اسٹیبلشمنٹ پاکستانی فوج کو کہتے ہیں، تو میں نے ان ذرائع کو میسج کیا کہ کیا اس کا جواب آ رہا ہے. آئی ایس پی آر سے بھی میسج کیا، لیکن آئی ایس پی آر کی جانب سے کوئی جواب نہیں آیا. تو ہمارے ذرائع نے فوری طور پر اس کی تصدیق کی اور کہا کہ وہ تھوڑی دیر میں آپ بتاتے ہیں. اور تھوڑی دیر کے بعد وسیم بادامی صاحب نے اے آر وائی پر بریک کر دی اور میں نے اپنے نیوز چینل پر بریک کی. عسکری ذرائع نے یہ کہا کہ یہ فوجی قیادت کی جانب سے یہ تجویز نہیں آئی، نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے آئی ہے، کسی اور حلقے کی جانب سے یہ بتایا گیا عسکری ذرائع کی جانب سے، اور یہ انتہائی ذمہ دار عسکری ذرائع ہیں جنہیں آپ یوں سمجھیے کہ جو ٹاپ قیادت ہے اس کے قریب ہے. انہوں نے یہ بتایا کہ یہ تحریک عدم اعتماد کا معاملہ سامنے آنے کے بعد اور نوٹس جمع ہونے کے بعد جب یہ معاملہ ہاتھ سے نکلتا ہوا محسوس ہوا تو وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے پچھلے چند روز میں رابطہ کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ معاملے کا کوئی درمیانی حل نکالا جائے، کوئی سیف ایگزٹ نکالا جائے. آپ کو یاد ہوگا 2-3 روز پہلے ویڈیو میں نے آپ کو اسلام آباد میں، بلکہ گزشتہ روز بھی اسلام آباد کی ایک میٹنگ کا تذکرہ کیا تھا. اس میٹنگ میں بھی یہ بات ہوئی. عسکری ذرائع نے یہ اس بات کی تصدیق کی کہ وزیر اعظم صاحب نے پی ایم آفس نے ان کو یہ بھجوایا تھا، اور پھر چونکہ عسکری حکام جو ہیں وہ وزیر اعظم کے ماتحت تھے اور آئینی حدود میں رہتے ہوئے انہوں نے وزیر اعظم کا پیغام اپوزیشن تک پہنچایا، اور اپوزیشن نے ٹوٹلی نو کر دیا. آصف علی زرداری کا کامنٹ بہت ہی سخت تھا. ان کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم صاحب کھو چکے ہیں اعتماد، وزیر اعظم صاحب ہر چیز کو آگ لگانا چاہتے ہیں، اور وزیر اعظم صاحب ناقابل اعتبار آدمی ہیں، ہم ان پر اعتبار نہیں کر سکتے. اور وہی بات جو میں نے گزشتہ روز بھی بتائی تھی کہ اگر ان سے ایڈوائس لی جائے اگلی الیکشن کی کال کی، تو وہ بعد میں کہہ سکتے ہیں مجھ سے تو اسٹیبلشمنٹ نے زبردستی سائن کروائے. تو عسکری قیادت نے، جس میں مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف، اختر مینگل، امیر حیدر خان ہوتی، خالد بخشی، یہ تمام شامل ہیں اپوزیشن کی قیادت، انہوں نے صاف انکار کر دیا، اور خالد مقبول صدیقی ایم کیو ایم سے اور ایم کیو ایم کے عامر خان اور دیگر لوگ بھی. تو یہ بالکل واضح طور پر بتا دیا گیا بقول عسکری ذرائع فوجی قیادت کو، اور پھر فوجی قیادت نے پرائم منسٹر صاحب تک یہ میسج پہنچا دیا انہی ذرائع سے جنہوں نے ان سے رابطہ کیا تھا، اور پی ایم آفس کے، اور ان کو بتا دیا، اور پھر وہ پرائم منسٹر صاحب تک پہنچ گیا. اب ناظرین، اب آتے ہیں ذرا اس کے کانسیکوینسز کی جانب. اور پھر عسکری ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس کے بعد کوئی بات نہیں ہوئی، اور پھر یہ بھی واضح طور پر یہ کہا گیا کہ فوج سیاست میں ملوث نہیں ہے، نہ ہونا چاہتی ہے. وزیر اعظم صاحب کے آفس سے رابطہ کر کے ایک ہدایت دی گئی تھی آئین میں رہتے ہوئے، آئینی طریقہ کار جو وزیر اعظم بھی چاہتے تھے کہ آئینی طور پر ان کو کوئی سیف ایگزٹ مل جائے، اس کے حوالے سے بات کی گئی، اور آئینی حدود میں رہتے ہوئے وزیر اعظم صاحب کو جواب پہنچا دیا گیا. اب یہ تو ٹھیک بات ہے، کیونکہ میں نے بہت سارے جو ہمارے قریبی دوست ہیں جو ہم سے کوئی بات نہیں چھپاتے. جرنلسٹ کا اور سیاستدان کا اعتماد کا ایک تعلق ہوتا ہے. جب ہم نے ان سے بھی بات کی تھی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جب ڈی جی آئی ایس پی آر نے آخری دفعہ یہ کہا تھا کہ فوج سیاست میں ملوث نہیں ہے اور اسے نہ گھسیٹا جائے اور اسے ڈسکشن اور ڈیبیٹ کا موضوع نہ بنایا جائے، اس کے بعد سے اپوزیشن کو مسلسل جو ہے یہی تاثر مل رہا ہے کہ عسکری قیادت جو ہے وہ بالکل غیر جانبدار اور فوج سیاست میں ملوث نہیں ہے. اب وزیر اعظم صاحب کی جانب سے یہ بات کرنا یہ فوجی قیادت کو بھی متنازع کرنے کی بات ہے، لیکن فوجی قیادت نے فوری طور پر، اور ایسا آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے صرف ایک بار ایسا ہوا ہے، اور وہ بھی
हालात बहुत ही बिटर थे। वो उस वक्त डॉन लीग्स का ज़माना था। डॉन लीग्स के मामले में आसिफ गफूर साहब ने एक ट्वीट किया था और फिर बाद में उन्हें वो ट्वीट वापस लेना पड़ा था जब मियां नवाज शरीफ साहब की, बल्कि इसहाक डार साहब और शहबाज शरीफ साहब और कुछ और लोग मिले थे आर्मी चीफ को। तो उसके बाद जो है वो डॉन लीग्स जो हैं वो उनको उस हवाले से जनरल आसिफ गफूर साहब को अपना ट्वीट वापस लेना पड़ा था। लेकिन उस ट्वीट में भी वज़ीर आज़म की बात की तरदीद नहीं की गई थी, अपना मौक़िफ़ रखा गया था। आज पहली बार पाकिस्तान की तारीख में, जो जितनी मैं जानता हूँ या मेरे होश में जो तारीख है, उससे पहले कभी हुआ हो तो मुझे इल्म नहीं, लेकिन अस्करी क़यादत ने पाकिस्तानी सियासी क़यादत, जो मुल्क की सियासी क़यादत होती है, यानी वज़ीर आज़म की बात की पहली बार तरदीद की और बहुत ही वाज़ेह अल्फाज में तारीफ़ की। अब नाज़रीन, मैंने इब्तिदा में ये कहा था कि मामलात को बंद गली की जानिब ले जाया जा रहा है। ये क्यों कहा था, ये भी आपको बता देते हैं। एक तो वज़ीर आज़म साहब का ये जो बयान है, ये आपको पता है कि पिछले कुछ अरसे से वज़ीर आज़म साहब और उनकी जमात कशीदगी को हवा ज़रूर दे रही है। गो का पिछले 24 घंटे में जो नताइज आए हैं बलदियाती इलेक्शन के, वो अपोजिशन की का जो मौक़िफ़ है उससे वो मैच नहीं खाते। लेकिन बलदियाती इलेक्शन में ऐसा ही होता है, हुकूमत वक्त को वोट मिलते हैं, फिर हुकूमत जो मौजूद होती है वो बलदियाती इलेक्शन में ही कम से कम मैनेजमेंट अच्छी कर लेती है, नताइज हैरान कुन नहीं है। जब अगली हुकूमत होगी वो भी खैबर पख्तूनख्वा के इन हिस्सों में बलदियाती इलेक्शन जीत जाएगी, ये कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन इस मामले में असली क़यादत का नाम लेना, एस्टेब्लिशमेंट का नाम लेना, जबकि एक मामला चल रहा है जिसकी अमेरिका तरदीद भी कर चुका है, वाज़ेह तौर पर तरदीद कर चुका है, और दफ्तर ख़ारजा का जो एक्शन है वो भी डूबियस है कि उन्होंने वाज़ेह तौर पर अमेरिका का नाम लेने के बजाय उन्होंने ये कहा कि, और फिर इस खबर की भी तस्दीक नहीं की कि नाज़िमुल उमूर को तलब किया गया था। सिर्फ ये कहा गया कि डिप्लोमेटिक चैनल से नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के फैसले के मुताबिक डिमार्श कर दिया गया है। डिमार्श एहतजाजी मरासले को कहते हैं। उसके बाद ये कहना, ये असली क़यादत को मुतनाज़ बनाने की एक कोशिश है अपोजिशन की नज़र में, और अपोजिशन ने ये बाकायदा अपने रद्द-ए-अमल में ये बात कही भी है। और फिर उसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर साहब का एक हुक्म सामने आया। एक तो महमूद खान साहब जो हैं वो वज़ीर आला के खैबर पख्तूनख्वा, उनका एक व्हाट्सएप मैसेज और व्हाट्सएप वीडियो सामने आ गई जिसमें वो ये कह रहे हैं कि अरकान असम्बली के घरों का घेराव करें और एहतजाज करें और ये करें और वो करें। अच्छा, फिर जब महमूद खान साहब से पूछा गया तो उन्होंने तरदीद नहीं की उसकी। उन्होंने कहा कि हाँ, ये है और वज़ीर आज़म ने ये मुझे हिदायत किया। वज़ीर आज़म साहब की जानिब से भी तस्दीक कर दी गई। असद उमर साहब ने भी फिर बाद में ट्वीट किया और ये कहा कि पीटीआई वर्कर्स जो है वो पार्लियामेंट हाउस के सामने पहुँचे। इतवार की सुबह 5 बजे उनको टाइम दिया गया और 5 से 10 बजे के दरमियान कहा गया है कि वो वहाँ बड़ी तादाद में पहुँच जाएँ। वज़ीर आज़म साहब ने 1 लाख आदमी लाने की धमकी दी। हो सकता है 1 लाख से ज़्यादा लोग इकट्ठे हो जाएँ। अगर ये हो जाता है तो फिर तसादुम का खदशा तो लाज़मी है। इंतज़ामिया से गुज़िश्ता रोज़ मुलाकात की अपोजिशन ने चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद से, उनको दरख्वास्त दी और उनको कहा है कि सिक्योरिटी उनकी ज़िम्मेदारी है। शहबाज शरीफ साहब ने वज़ीर दाखिला को भी ख़त लिखा, लेकिन अगर 1 लाख आदमी इकट्ठा हो जाता है और वो हंगामा आराई पर माइल हो जाए तो कौन उसके सामने टिकेगा? इंतज़ामिया कितना टिक सकती है उसके सामने? क्योंकि ये एक सबसे बड़ा मसला है और इसीलिए मैंने कहा कि मामलात को बंद गली में ले जाया जा रहा है। और अब इन खदशात का इज़हार किया जा रहा है कि शायद वज़ीर आज़म से ज़बरदस्ती माफ़ कीजिएगा, ज़बरदस्ती कह रहा हूँ कि शायद वज़ीर आज़म को इस्तीफ़ा देना पड़ जाए या उनके ख़िलाफ़ कोई इंतज़ामी एक्शन हो जाए और वो आज रात या कल रात, हालांकि मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होगा, लेकिन लोगों के जमा होने का जो खदशा है उसको तो किसी न किसी तरह कोई ना कोई रोकेगा ताकि पार्लियामान हाउस पर कोई कुछ ना हो। हमने ये बिलावल भुट्टो ज़रदारी से भी आज सवाल किया था और सुप्रीम कोर्ट ने एक रूलिंग दे रखी है, जो रेफरेंस केस चल रहा है उसमें वाज़ेह हिदायत दे रखी है और अटॉर्नी जनरल ने अंडरटेकिंग दे रखी है हुकूमत की तरफ से। उसमें यह कहा गया था कि तहरीक अदम एतमाद रोकने ऐसा कोई काम नहीं किया जाएगा जिससे शाइबा पैदा हो कि तहरीक अदम एतमाद में रखना अंदाजी की जा रही है, रुकावट डाली जा रही है। अटॉर्नी जनरल ने भी यकीन दिलाया था। तो इसका मतलब है कि ये तौहीन अदालत भी होगी, आइन से इनहराफ भी होगा और इसीलिए बिलावल भुट्टो का ज़रदारी कहते हैं कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो जो लोग इसमें मुलव्वस होंगे उन्हें आर्टिकल 6 लागू होगा। उनका ये कहना, उनकी तशरीह ये है
کہ 18ویں ترمیم کے بعد آرٹیکل 6 کا اسکوپ بڑھ گیا ہے، اور ناظرین یہ ایک خطرناک سچویشن ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے اور پھر آرٹیکل 6 لگتا ہے تو بہت ہی خطرناک سچویشن کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ پی ٹی آئی کیا کرتی ہے۔ اگر پی ٹی آئی تصادم کی راہ اختیار کرتی ہے تو معاملات کو بند گلی میں سمجھیے۔ ناظرین ابھی ایک اور چیز آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی کور کمیٹی کا بھی آج اجلاس ہوا۔ اس اجلاس میں جوابی طور پر مکمل تیاری کی گئی، اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو حکومتی ارکان ہیں، باغی ارکان حکومت کے منحرف ارکان، ان کو خطرے میں نہ ڈالا جائے، وہ ان کو پارلیمنٹ ہاؤس لے جایا جائے، لیکن ان کا ووٹ نہ کروایا جائے۔ ان کا ووٹ صرف اس صورت میں کروایا جائے کہ اگر کچھ اپوزیشن کے ارکان سلپ ہو جاتے ہیں، جیسے کہ آج یہ بھی کچھ ایک صاحب فون پہ مجھے بتا رہے تھے کہ جی جو ان کی اطلاع ہے وہ یہی ہے کہ ووٹ ہوگا لیکن 165 ووٹ پڑیں گے اور اس سے زیادہ نہیں پڑیں گے۔ تو اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر اگر 165 ووٹ پڑتے ہیں اور باقی لوگ سلپ ہوتے ہیں تو پھر کم سے کم 7 سے 8 ووٹ جو ہیں وہ ناراض اراکین میں سے لے کر اور وہ کاسٹ کرائے جائیں گے۔ یہ بندوبست کیا جا رہا ہے۔ ناراض اراکین کو کل بھی اسمبلی میں پہنچایا گیا تھا اور وہ قائد اختلاف کے چیمبر میں موجود رہے تھے۔ ایک تو یہ ہے، دوسری اطلاع یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کل شہباز شریف صاحب وزیر اعظم کے طور پر امیدوار کے طور پر وڈرا کر جائیں اور خورشید شاہ صاحب کو آگے کر دیا جائے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ خورشید شاہ صاحب کے بجائے شہباز شریف، چونکہ اکثریتی جماعت کے ہیں، وہی وزیر اعظم ہوں۔ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہوں اور ان کے صاحبزادے پنجاب میں وزیر اعلیٰ ہوں۔ ناظرین اب کیا ہوتا ہے، دعا کیجیے آپ بھی اور میں بھی دعا کرتا ہوں کہ کوئی ایسی چیز نہ ہو جس سے ملک کے حالات خراب ہوں، کیونکہ بعض دانشوروں کے بقول پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے بعض لوگوں کی یہ کوشش ہے کہ اگر ان کو کچھ نہیں مل رہا، ان کے ہاتھ سے اقتدار جا رہا ہے، تو پھر کسی کے ہاتھ پہ اقتدار نہ آئے، کوئی ماورائے آئین اقدام ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ اس ملک پر بھی رحم کرے، مجھ پر اور آپ پر بھی رحم کرے، اور کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے ملک کا نقصان ہو یا ملک کی بدنامی ہو۔ ناظرین مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں کل ایک اور ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔